अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज मैं अभी काम से आया। मैं टिकटॉक देख रहा था। मेरे एक दोस्त ने ना अपनी एक बात शेयर कर दी। मुझे पहले का पता था लेकिन मैं शेयर नहीं था करना चाहता। मैं अब उसने खुद शेयर कर दिया, लेकिन उसने ज़ाहिर टिकटॉक पे 1 मिनट की शेयर किया, तो मैं अब आपको पूरी एक बात बताता हूँ कि खुदा ताला कैसे अपने बंदे से और कितना प्यार करता है। और जब किसी का बिल्कुल कोई काम बिगड़ जाए तो फिर भी खुदा कुदरत रखता है कि वो बिगड़े काम भी संवार देता है। एक तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि जब जो भी लोग नमाज पढ़ते हैं, उम्मीद है कि सारे ही पढ़ते होंगे, लेकिन जो भी नमाज पढ़ते हैं वो ये जो एक दुआ है ना, फरिश्तों की दुआ इसको कहते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हो वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा आलिमुल ग़ैबि वश शहादाति हुवर रहमानिर रहीम। हो वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल मालिकुल क़ुद्दूसुल सलामुल मोमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युशरिकून। वल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। ये जब आप अत्तहियात पे पहुँचे और सलाम फेरने लगे ना, तो सलाम फेर के फिर भी आप पढ़ा करें, और नमाज में भी अक्सर पढ़ा करें, और उसके बाद भी इसे अपनी तस्बीहात में शामिल कर लें। अच्छा, अब शुरू करते हैं जी उस दोस्त का वाक़या। बात ऐसे है कि मेरा एक दोस्त था और ठीक ठाक खाता पीता दोस्त था, मतलब अच्छी उसकी ज़िंदगी थी और पैसों में खेलता था। कुछ वजूहात की बिना पे उसे पाकिस्तान में रहना उसके लिए मुश्किल हुआ, तो फिर उसने फ़ैसला किया कि मैं ना इंग्लैंड शिफ्ट हो जाता हूँ। उसने अपना सब कुछ बेचा बचाया और इंग्लैंड आ गया। जब इंग्लैंड आया, पैसा उसके पास था, और फिर इंग्लैंड यूरोप आपको पता है इसके अपने नज़ारे हैं। तो उसने क्या किया कि गलत कामों में पड़ गया। क्लबों में जाना, शराब, जो भी गलत काम होता है ना, वो उसने आहिस्ता आहिस्ता ना शुरू कर दिया। फिर ऐसा बढ़ा कि वो फंस गया इस सिलसिले में। फिर वो एक क्लब में जाता था अक्सर। उधर उसकी मुलाकात रास्ते में एक बुजुर्ग से होगी। उस बुजुर्ग ने उसे कहा, 2-3 दफ़ा उसे कहा कि यार मेरे साथ बैठो, गपशप करो, कोई हम करते हैं गपशप। तो लेकिन टालता रहा। एक दिन उसने मान ली बात, उनका इकट्ठे खाना खाते हैं, उन्होंने इकट्ठे खाना शाना खाया। उन्होंने कहा, यार ये तुम तो बड़े अच्छे पढ़े लिखे और बड़ी अच्छी फैमिली से तुम्हारा तल्लुक है, किन चक्करों में पड़ गए हो। वो कहता, मैं क्या करूं, ये मुझसे अब लानतें छूटती नहीं, ये मुसीबतें मुझसे छूटती नहीं। तो उस बुजुर्ग ने उसे एक पर्ची पे लिख के दिया, आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, और साथ उन्होंने कहा कि दुरूशी पढ़ो और ये दुआ पढ़ते रहो। ठीक है जी। तो उसने कहा, अच्छा मैं कोशिश करूँगा। तो उसने खुद से जो है ना वो फिर कोशिश शुरू की। फिर उसने इतना वेट किया, आहिस्ता आहिस्ता उसे इन चीज़ों से नफ़रत हो गई। उसके दिल में अल्लाह ताला ने नफ़रत डाल दी। क्योंकि जब इंसान कह देता है कि या परवरदिगार आलम मेरी गलती है, मैं गुनाहगार हूँ, मैं कमज़ोर हूँ, मैंने जुल्म किया अपनी ज़ात पे, तू रहीम व करीम है वहदहु ला शरीक, खुदा तुम हम पे रहम कर दे। खुदा ताला बख्श देता है। वो मछली के पेट से वापस ले आता है एक इंसान को, और फिर उसे 1 लाख की तरफ नबी बना के भेज देता है। खुदा के इख्तियार में हर चीज़ है। सॉरी, गला थोड़ा सा आज का ख़राब है मौसम की वजह से। हाँ जी। अच्छा, ये मैं
بتا رہا تھا آپ کو بات کہ پھر اس نے جب اتنا ورد شروع کیا اسے آہستہ آہستہ نفرت ہونا شروع ہوئی، اس نے چھوڑ دیے سارے کام برے. پھر اس نے ورد نہیں چھوڑا، اللہ تعالیٰ نے اس پہ رزق کی ایسے بارش کی ہے نا کہ آپ حیران ہو جائیں. اگر آپ کہیں، میں آپ مجبوری ایڈریس نہیں بتا سکتا نہ اس کا پتہ، لیکن جن کو پتہ ہے وہ حیران ہے کہ اس کے اوپر رزق کی باقاعدہ بارش ہوتی ہے، اور آج تک اس بندے نے یہ عمل نہیں چھوڑا. تو خدا کے نزدیک ہونے کا طریقہ یہی ہے کہ خدا کو یاد رکھا جائے، خدا سے محبت کی جائے، اور کسی بھی حالت میں کسی بھی طریقے میں جو ہے وہ خدا کو نہ بھولیں. دیکھیں کوئی گناہ چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں جو ہمارے ساتھ چمٹ گئے ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ ہمیں جھوٹ بولنے کی عادت ہے، ایویں یہ نہیں کہ کوئی ہم اسپیشل عدالت میں جا کے جھوٹی گواہی دیتے ہیں، کسی کا نقصان کر دیتے ہیں. نہیں، ہمیں ویسے ہی نرمال ایویں باتوں باتوں میں چھوٹا چھوٹا جھوٹ بول دیا. اسی طرح جیسے بچوں کو عادت ہوتی ہے چھوٹا سا جھوٹ بول دیا. یہ جو جھوٹ کی عادت ہے نا، یہ خدا سے دوری پیدا کرتی ہے. کوشش کریں کہ کسی طرح اس جھوٹ سے جان چھوٹ جائے. ٹھیک ہے جی. یہ جیسے ہی جھوٹ ہر انسان سے بولا جاتا ہے. آج کل کے معاشرے میں، آج کل کے ماحول میں بندہ بغیر وجہ کے جھوٹ بولتا رہتا ہے. اسے پتہ بھی نہیں لگتا، چھوٹی سی بات پہ جھوٹ بولتا ہے. لیکن جب آپ جھوٹ بولیں یا آپ سے غیبت ہو جائے یا کچھ ہو جائے اور آپ کا ضمیر ایک دفعہ آپ کو کہے کہ یار تم غلط کر رہے ہو، تو فوراً توبہ استغفار کریں. جب آپ اپنا احتساب خود کرنا شروع کر دیں، جب خدا تعالیٰ کی طرف سے آپ کے ذہن میں یہ بات آ جائے کہ کچھ غلط میں کر رہا ہوں، تو سمجھیں کہ خدا تعالیٰ آپ سے محبت کا سلسلہ خدا نے شروع کر دیا ہے، کہ آپ کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو رہا ہے. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے انسان دعائیں کرتا ہے، پریشان ہوتا ہے، لیکن اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ یہ چھوٹی چھوٹی بیچ میں رکاوٹیں ہوتی ہیں. ان رکاوٹوں کو دور کریں. وہ زندہ اور جاوید خدا ہے، وہ آج بھی سنتا ہے جیسے 1400 سال پہلے سنتا تھا، وہ آج بھی ویسے ہی دیکھتا ہے جیسے 1400 سال پہلے دیکھتا تھا. آپ دعا کریں، کوشش کریں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت کے رستے پر لگائے. یہ ایک چھوٹی سی بات تھی، خدا کی محبت حاصل کرنے کا ایک طریقہ تھا. میں نے کہا سارے دوستوں کو یاد دہانی کراؤں. میرے سے زیادہ آپ باعلم لوگ ہیں، میرے دل میں ایک بات تھی میں نے کر دی. طارق محمود کو اجازت دیں. اللہ حافظ.